सामाइन ये देखें, ये जातला का एरिया है और आज बादो बारा और इतना तूफान आया है कि ये जो बिजली के खंभे और ये तारें हैं सब टूट गई हैं। और रास्ते में मैंने जो दरख्त देखे टूटे, अल्लाह खैर करे कि ये तो ज़रूरत तो थी बारिश की, सख्त गर्मी की इद्दत और शिद्दत की वजह से, लेकिन ये जो आज तूफान हुआ है इससे बहुत सारा नुकसान हुआ है। अल्लाह खैर करे। बहुत सारे दरख्त गिरे हैं जी, गाड़ियाँ भी टूटी हैं और शीशे भी टूटे हैं। तो बस दुआ करें कि अल्लाह ताला जो भी अल्लाह की बाराने रहमत हो तो खैरियत के साथ हो, खैरियत के साथ हो और ये मुल्क खुदादाद पाकिस्तान में जो है वो उसकी बेहतरी हो और अल्लाह ताला। अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। ये मेरे अब्बू जान थे जो पहले आप लोगों को बता रहे थे कि क्या नुकसानात हुए हमारे आज़ाद कश्मीर में जो तूफ़ानी बारिश आई। और चूँकि ये वीडियो थोड़ी देर बाद में अपलोड कर रही हूँ, इसका वॉइस ओवर कर रही हूँ और इसको एडिट करते हुए मुझे थोड़ा टाइम लग गया, तो अब ये वीडियो अपलोड हो रही है। लेकिन ये जो वाक़या था, ये जो हैपन हुआ था, ये जब मैं पाकिस्तान थी तब हुआ था। और इतनी तूफ़ानी बारिश आई थी, इतनी आंधी आई थी। पाकिस्तान में इतनी शदीद गर्मी है। सामाइन ये आपने ये देखा होगा कि ये एक दरख्त था जिसके नीचे एक सब्ज़ी फरोश जो है वो सब्ज़ी लगाया करता था। आज ये दरख्त भी तूफ़ान की वजह से जो है वो गिर गया है और इससे ये जो उसका ठिया था जहाँ ये बैठता था वो ठिया ख़त्म हो गया है। अल्लाह खैर करे। इतनी गर्मी है कि लोग इंतज़ार कर रहे थे कि किसी तरह जो है वो बारिश हो। लेकिन जब बारिश आई तो ऐसी तूफ़ानी बारिश आई कि उससे दरख्त वगैरह, खंबे और जो चीज़ें थी, हमें तो अंदाज़ा भी नहीं है कि कैसे वो सड़कें तक ब्लॉक हो गई उन चीज़ों की वजह से। क्योंकि जब मीरपुर में, हमारे जो शहर में, क्योंकि हम लोग शहर में रहते हैं, मीरपुर आज़ाद कश्मीर शहर में, तो उस ये देखें, ये एक छोटी सी बस्ती है गरीबों की और इस बारिश की वजह से ये तमाम घर और ये बस्ती जो है ये आप देख रहे हैं कि इस वक्त तबाह बर्बाद हो गई है। ये देखें, अल्लाह ताला, ये बहुत बड़ा तूफ़ान था, बहुत बड़ा। और शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह जिस तरह ये खंभे और तारें सड़क में गिरी हैं तो जो है जानी नुकसान से महफूज रहे। जो दरख्त गिरे हैं इससे भी लोग जानी नुकसान से जो है वो महफूज रहे हैं। अल्लाह ताला तमाम इंसानियत को अपने ज़मान में। ये देखें, ये जगह जगह ये तारें खंभे टूट कर सड़क में पड़े हैं। हाँ अच्छा, ये बिजली जो है ये पहली दफ़ा इतना बड़ा नुकसान हुआ है। ये देखें, ये देखें। इतना ज़्यादा नुकसान देखकर तो मैं भी परेशान हो गई कि ये कैसे हुआ और क्यों हो गया, क्योंकि इस चीज़ का हमने अंदाज़ा भी नहीं लगाया था। यहाँ पर जगह जगह जब हमने ये चीज़ देखी, मैं तो ख़ुद बहुत हैरान हो चुकी थी कि ये हुआ क्या है, क्योंकि इसका कोई आइडिया भी नहीं था कि ऐसा कुछ हो सकता है। गर्मी शदीद थी और बारिश का आना जो था वो एकदम इतना सडनली और इतनी तेज़ी से आना, मैं नहीं, मुझे तो इतना नुकसान तो कभी, मैं सोचती हूँ ज़लज़ले से भी नहीं आया होगा जितना इस तूफ़ानी आंधी बारिश से आया था। इंटरनेट भी हम लोगों के ऑफ हो गए थे, बिजली भी चली गई थी और बिजली जो है वो काफ़ी देर तक जो है वो गई हुई थी। बहुत ज़्यादा जो है वो नुकसान हुआ। यहाँ पर मेरे अब्बू जान पूछ रहे थे कि, क्योंकि हम लोग यहाँ से दूसरी वे जा रहे थे, और अब्बू पूछ रहे थे कि जो उस साइड पे जहाँ पे वो दूसरे लोग रहते हैं, क्या उधर भी कोई नुकसान हुआ है, कोई जानी नुकसान तो नहीं हुआ। माली तो ज़ाहिर है हुआ ही है, लेकिन किसी का जानी नुकसान तो नहीं हुआ। तो अल्हम्दुलिल्लाह यही उन्होंने बताया कि ऐसा कुछ नहीं हुआ, बस ज़ाहिर है बिजली चली गई है, इंटरनेट चला गया है। और ज़ाहिर है ये वीडियो मैं बाद में अपलोड कर रही हूँ, तो मुझे पता है कि 3 दिन तक तो इन लोगों की बिजली नहीं आई थी। फिर कनेक्शन जो है इन तारों का, इन
مطلب ان کو دوسری جگہ سے دیا گیا تو بجلی پھر آئی تھی۔ یہاں پر جگہ جگہ ہم لوگ پریشان ہو رہے تھے، کبھی ادھر دیکھ رہے تھے کبھی ادھر دیکھ رہے تھے کہ کتنا زیادہ جو ہے وہ نقصان ہوا ہے۔ اور الحمدللہ پھر شکر الحمدللہ کہ کوئی جانی نقصان نہیں ہوا۔ جس طرح سڈنلی یہ چیزیں گری، یہ چیزیں ٹوٹی، روڈیں بلاک ہوئی، جیسے یہ درخت جو ہے وہ ٹوٹ کے گر گئے، کچھ بھی ہو سکتا تھا، کوئی بھی جانی نقصان ہو سکتا تھا، لیکن الحمدللہ ایسا کچھ نہیں ہوا۔ اب یہ دیکھیں یہاں پر بھی آپ کو درخت جو ہے وہ ٹوٹا ہوا نظر آ رہا ہے، اور یہ اندازہ کرواتا ہے کہ یہ کوئی عام بارش نہیں تھی، پراپر طوفانی بارش تھی۔ اور ہمیں اللہ پاک سے ہمیشہ ایسی آفتوں سے، جو کہ آسمانی زمینی جو بھی آفتیں ہوتی ہیں، ان سے پناہ مانگنی چاہیے اور اپنے اعمال درست کرنے چاہیے، کیونکہ کبھی کبھی یہ چیزیں جو ہوتی ہیں یہ تو کبھی آزمائش ہوتی ہیں اور کبھی ہمارے اپنے ہی گناہوں کی جو ہے وہ سزا ہوتی ہیں۔ تو الحمدللہ کہ جانی نقصان نہیں ہوا تھا، اس پہ اگین میں بار بار شکر کرتی ہوں، کیونکہ ایک جان کا نقصان بھی بہت بہت بڑا نقصان ہوتا ہے، جو کبھی پورا نہیں ہو سکتا۔ مالی نقصان تو جو ہے وہ پورا ہو سکتا ہے، جانی پورا نہیں ہو سکتا۔ تو ہمارا سفر بس اسی طرح کی باتیں کرتے ہوئے نکل گیا اور گزر بھی گیا اور جلدی کٹ گیا، جب ہم نے دیکھا کہ ایسا کیسے ہو سکتا ہے اور کیسا ہوا، کیونکہ یہ ہماری سوچ سے بھی بالا تر تھا۔ اور پھر ہم لوگ، میری نانی اماں چونکہ فوت ہوئی تھی اور ہم لوگ پاکستان گئے تھے، میرے بچوں کو بھی پتہ تھا، نانی اماں سے ملے ہوئے تھے۔ ہماری نانی اماں انگلینڈ بھی آئی رہیں یہاں پر، تو ان کو ڈیمنشیا ہو گیا تھا آخری دنوں میں، وہ بیچاری بہت زیادہ بھول جایا کرتی تھیں، اور جس کی وجہ سے وہ بچے ان سے زیادہ پیار کرنے لگے تھے، کیونکہ بچے بار بار وہ سمجھتے تھے کہ یہ ان کو ایک طرح سے یہ مذاق لگ رہا ہوتا تھا کہ شاید نانی ماں ان سے مذاق کر رہی ہیں، بٹ ایسا نہیں تھا۔ وہ بیچاری جو ہے وہ اپنی ڈیمنشیا کی وجہ سے بار بار بات کو بھول جاتی تھیں۔ ایون وہ میرے بچہ جو تھا چھوٹا والا، اس کے بال لمبے تھے، تو اس کو کہتی تھی وہ لڑکی ہے تو اس کے بال کٹاؤ۔ تو بچے جو ہے وہ اس چیز پر جو ہے وہ کہتے تھے کہ شاید نانی ماں جان بوجھ کے ایسے کر رہی ہیں۔ پھر میں نے جب ان کو ایکسپلین کیا تو ان کو پتہ چل گیا کہ وہ جان بوجھ کے ایسے نہیں کرتی، بلکہ ان کو مطلب اس طرح پرابلم ہے، تو اس وجہ سے وہ ان کو بہت بہت مس کر رہے تھے۔ تو ہم جب نانی ماں کی قبر پہ آئے تو میرے بچے جو ہے وہ بہت رو کے دعا کر رہے تھے ان کے لیے، اور ان کی جو مغفرت کی دعا کر رہے تھے، ان کو جنت الفردوس کے لیے ان کی دعا کر رہے تھے۔ اور مجھے بہت خوشی ہوئی تھی کہ کیونکہ بچوں کی دعا جو ہے وہ ضرور قبول ہوتی ہے، کیونکہ وہ معصوم ہوتے ہیں۔ اور پھر ہم لوگوں نے نانی ماں کی قبر پہ، نانا ابو کی قبر پہ، ہمارے ماموں جو جوان ماموں فوت ہوئے تھے، جن کے غم میں میری نانی ماں کو ڈیمنشیا ہوا تھا، وہ جو ہیں وہ بھی یہیں پر، یہ ان کی قبر ہے، اور یہ بھی یہیں پر دفن ہے۔ تو ہم نے ان کی مغفرت کے لیے بھی دعا کی۔ ہم قبرستان میں کافی مطلب دیر کھڑے رہے، اور اتنی گرمی تھی اور میں حیران ہو رہی تھی کہ جس طرح ان کی قبر پر پھول لگے ہوئے ہیں، کیونکہ بارش تو صرف آج ہوئی تھی اور یہ بارش کی وجہ سے تھوڑا تر ہو گیا ان کی قبر، بٹ یہ بہت زیادہ ڈرائی خشک اور اتنی گرمی تھی، تو میں حیران تھی کہ کیسے جو ہے قبر پہ اتنے اچھے پھول تر و تازہ لگے ہوئے ہیں۔ تو یہ بھی ایک اچھی نشانی ہوتی ہے، اور بہت اچھا لگا، خوشی ہوئی اپنے ماموں جان کی، نانا ابو کی، نانی ماں کی قبر پہ جا کر اور ان کے لیے دعا کر کے۔ بس آپ بھی دعا کیجیے گا کہ اللہ پاک ان کو جنت الفردوس کے اعلیٰ مقام میں جگہ عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔